अरीना फिल्म की कहानी एक ऐसे सीन से शुरू होती है जहां दो वॉरियर्स आप अपने हथियारों से लड़ते हुए दिखाई देते हैं। ये लड़ाई पब्लिक ऑनलाइन देख रही होती है और एक्साइटमेंट दिखाती है। एक तरफ ऑफिस में इस गेम को लोगैन के थ्रू चलाया जा रहा होता है, जबकि एक जंगजू दूसरे को जान से मार देता है तो स्क्रीन पर डेथ गेम लिखा हुआ आता है। फिर दूसरा आदमी मुंह छुपाए हुए आता है और विनर्स को इसके दो साथी को स्पेसिफिक गन से शूट करता है और इसके सर इसके जिस्म से जुदा कर देता है। इस दौरान व्यूअर्स आपस में बात करते हैं कि क्या यह हकीकत है। दूसरा कहता है कि नहीं, ये सिर्फ एक मूवी है और बस स्पेशल इफेक्ट्स हैं, जबकि तीसरा कहता है कि नहीं नहीं, ये एक वाकई में हकीकत है, मेरे भाई के एक जानने वाले ने बताया है। फिल्म के अगले सीन में डेविड लॉर, जो कि फिल्म का मेन कैरेक्टर है, फुटबॉल खेलता हुआ दिखाई देता है। खेलने के बाद वो अपनी बीवी, जो कि वहीं खड़ी होती है, आता है। इसकी बीवी माँ बनने वाली होती है। दोनों गाड़ी की तरफ मूव करते हैं और वो जा रहे होते हैं कि बीवी इससे बात करना शुरू कर देती है। बीवी, जिसका नाम लॉरी होता है, वो उसको कहती है कि तुम अपना ओपिनियन बताते हो और दूसरे को इसकी हकीकत मान लेने का बोलते हो, और ये गुड थिंकिंग है। बेध्यानी में गाड़ी को डेविड रोकता है और दूसरी गाड़ी आकर इससे टकरा जाती है। अभी डेविड बाहर निकलता है गाड़ी से, क्योंकि गाड़ी उलट चुकी होती है, तो फायरिंग स्टार्ट हो जाती है। उनसे निपटने के बाद जब वो देखता है तो उसकी बीवी को बहुत ज़्यादा ब्लड बह रहा होता है और वो उसकी डेथ हो जाती है। 2 महीने के बाद मैक्सिको में डेविड को एक बार में दिखाया जाता है जहां वो बैठा नशे में होता है। वो बियर देने वाली लड़की को एक ड्रिंक देने का बोलता है और उसे काउंटर पर पैसे रख देता है। कुछ देर में जब वो बार छोड़कर जाता है तो वही लड़की जिसने पैसे वसूल किए होते हैं, वो साथ खड़े एक लड़के को इशारा कर देती है उसके पीछे जाने का। जैसे ही वो उसके पीछे जाता है तो डेविड उसको पुश कर अंदर धक्का दे देता है और गिरा देता है। वो दोबारा अपनी सीट पर आके बैठ जाता है और उसी लड़की को ये कहता है कि मेरी ड्रिंक कहाँ है। एक फासले पर बैठी एक लड़की मिला, जो कि डेथ गेम्स की रिक्रूटर है, सब ऑब्जर्व कर रही होती है। वो आदमी डेविड के पीछे इसे स्मोकिंग करने का कहती है, लेकिन डेविड इसे बताता है कि वो स्मोकिंग नहीं करता। फिर वही लड़की डेविड के घर तक इसके साथ पहुंच जाती है और डेविड से इसकी बीवी का पूछती है, तो डेविड इसे बताता है कि उसकी डेथ हो गई है। अगले सीन में डेविड की जब आंख खुलती है तो इसे पता चलता है कि किसी जगह पर कैद किया जा चुका है। वो बेचैनी से आवाज़ निकालता है तो इसे एक आवाज़ आती है किसी आदमी की। एक होल के जरिए वो झांक कर देखता है तो उसी जैसा एक मजलूम शख्स साइड पे बैठा होता है। वो उसको अपना दोस्त बना लेता है। इस दौरान मुख्तलिफ लोगों की आवाज़ें आने लगती हैं और वो कहते हैं कि जो चीज़ यहाँ आ रही है वो डेथ है। वो आदमी जिसका चेहरा छुपा हुआ है होता है वो एक्सक्यूशनर होता है, जो कि कहता है कि तुम्हारा नाम डेविड है, तुम्हें या तो कत्ल करना होगा या फिर मरना होगा। डेविड कहता है कि तुम कौन हो और क्या चाहते हो। ये कहकर वो आदमी जवाब दिए बगैर चला जाता है। डेविड आवाज़ लगाता है कि कोई तो मेरी मदद करो, कि अचानक से एक साउंड की आवाज़ आने लगती है। कुछ लोग अंदर आते हैं और एक पिस्टल से इसकी बॉडी में कुछ इंजेक्ट कर देते हैं, जिससे वो बेहोश हो जाता है। ऑफिस में मिला और इसका बॉस लोगैन वगैरह डेविड के बारे में बात करते हैं। मिला कहती है कि डेविड मेरी जिम्मेदारी है, मैंने इसे रिक्रूट किया है, वो मेरी फाइट है। इसका बॉस लोगैन कहता है कि ये सारी मेरी फाइट है, ये मेरी दुनिया है। मिला ये बात सुनकर चली जाती है उस जगह पर जहां डेविड को कैद किया होता है। दूसरे आदमी से डेविड वॉल होल के थ्रू बात कर रहा होता है। वो आदमी से कहता है कि तुम मरने के लिए पैदा हुए हो, जबकि डेविड कहता है तुम ऐसा बार बार नहीं कहना। वो आदमी बताता है कि इसकी बीवी इसे बहुत स्ट्रॉन्ग समझती थी। जब डेविड अगले सीन में जागता है तो खुद को जंजीरों में बंधा हुआ पाता है। मिला इसके सामने ज़मीन पर बैठी होती है और वो इसका नाम पूछती है और ये कि वो अपने बेटे का नाम क्या रखने जा रहा था। फिर मिला कहती है कि तुम्हारी बीवी बहुत खूबसूरत थी जो चली गई है, अब तुम जियोगे या मरोगे ये तुम्हारी चॉइस है, तुम्हारे अंदर एक जज्बा है। ये कहकर वो चली जाती है। इसी दौरान कुछ मेल्स अंदर आते हैं तो डेविड नहीं नहीं कहकर चिल्लाता है। वो इसे जंजीरों में डालकर ले जाते हैं और स्क्रीन पर डेविड की तस्वीर के साथ डेथ डीलर लिखा हुआ आ जाता है और फाइट करने के लिए सामने आदमी आ जाता है। दूसरी तरफ ऑफिस में लिकॉन इस गेम को लेडीज़ के थ्रू रन कर रहा होता है और इसके जरिए डेविड के ओपोनेंट को हथियार प्रोवाइड किया जाता है। डेविड हथियार के बगैर लड़ता है लेकिन फिर भी जीत जाता है और अपने ओपोनेंट का हाथ तोड़ देता है। फिर वही एक्सक्यूशनर कैडन चेहरा छुपाए इसी जगह पर आ जाता है और हारे हुए फाइटर का सर जिस्म से अलग कर देता है और दोबारा डेविड को जंजीरों में डालकर ले जाया जाता है। फिर कुछ देर बाद वही आदमी डेविड को मारने जाता है तो लोगैन उसको रोक लेता है और कहता है कि इसे लड़ना है, हमारी गेम का हिस्सा बनना है और हम उसको ऐसा बनाएंगे कि वो हमारे लिए लड़ेगा। अब डेविड इस ऑफिस के हेड लोगैन के सामने खड़ा होता है और सामने बाउंड होता है और वो लोगैन कहता है कि मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए मैनिक हूँ। डेविड इसे सिक बोलता है।
پھر لوگین بتاتا ہے کہ اس کا باپ بھی بیک یارڈ پر فائٹ کروایا کرتا تھا اور ونرز کو چیئرز کرتا تھا. تم ایسے ہو جو لڑنا چاہتے ہو لیکن مرنا نہیں چاہتے. اور اسے کہتا ہے کہ تم اگر 10 گیم جیت جاتے ہو وہ تم کو آزاد کر دے گا اور تنزیہ ہنسنا شروع کر دیتا ہے. اسکرین پر اس کے دوست کی وائف کو دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر 3 منٹ میں تم نے اپنے اوپوننٹ کو نہیں مارا میں تمہاری دوست کی بیوی کو مار دوں گا. یہ وہی دوست ہوتا ہے کہ جو سیل میں اس کے ساتھ باؤنڈ ہوتا ہے. اب ڈیوڈ فائٹ کے لیے آتا ہے. دوسری طرف ڈیوڈ کا اوپوننٹ سامنے آتا ہے جس کا چہرہ چھپا ہوا ہوتا ہے اور فائٹ شروع ہو جاتی ہے. کچھ دیر بعد ڈیوڈ اس کو ایک ایسا وار کرتا ہے کہ وہ نیچے جا کر گر جاتا ہے. تو اس کے سر کا جو نقاب ہوتا ہے اس کے چہرے کا نقاب اتر جاتا ہے. تو وہ دیکھتا ہے تو اسی کا فیلو فرینڈ ہوتا ہے اور اسے دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے. اس کا فیلو فرینڈ اسکرین پر دیکھتا ہے کہ ٹائم اپ ہو جاتا ہے اور اس کی بیوی کی گردن پر چاقو چلا کر اسے مار دیا جاتا ہے. ڈیوڈ اور اس کا دوست بہت پریشان ہو جاتے ہیں. اتنی دیر میں وہی بندہ ایکسکیوشنر منہ چھپائے آتا ہے اور آواز لگاتا ہے کہ کل ہے. اس کا دوست ڈیوڈ کو کہتا ہے کہ وہ ایسا کرے اور اپنے منہ سے اشارہ کرتا ہے. ڈیوڈ ہمت کر کے اس کا گلا الگ کر دیتا ہے. ویورز اس گیم کو آسم کہتے ہیں. ڈیوڈ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنے دوست کو مار دیتا ہے. تو ڈیوڈ کہتا ہے کہ یہ آخری فائٹر جس کو میں ماروں گا وہ کیڈن اور ایکسکیوشنر ہوگا. تو آدمی اس آفر کو قبول کر لیتا ہے کہ 5 کنٹیسٹ سے آگے کوئی بھی نہیں جا سکا اور یہ بھی نہیں جا پائے گا. پھر میلا ڈیوڈ کی تکلیف کو دیکھتے ہوئے اس کے لیے ایک الگ روم ارینج کر دیتی ہے اور اس کی زخموں کی خود حفاظت کرتی ہے. اگلے سین میں ڈیوڈ بہت سی لڑائیاں لڑتا ہے اور ہر بار میلا اس کے آ کر زخموں پر مرہم لگاتی ہے اور اس کی حفاظت کرتی ہے. اس کے علاوہ میلا ڈیوڈ کی تمام ضروریات پوری کرتی ہے. دوسری طرف آفس میں باس لوگین جس آدمی سے آخری لڑائی ہوتی ہے اسے کہتا ہے کہ ڈیوڈ ایسے ہی بہتر لڑتا ہے جیسا کہ تم لڑتے ہو. ڈیوڈ میلا کو اس کے بھائی سیم تک پیغام پہنچانے کا بولتا ہے اور یہ کہہ کر چلا جاتا ہے. میلا الگ سے آن لائن سیم کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے اور میسیج بھیجتی ہے کہ میں سیم ڈیوڈ کے بھائی سے کانٹیکٹ کرنا چاہتی ہوں. اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تم کون ہو جس پر میلا کہتی ہے کہ میں صرف اس کی دوست ہوں. تو کہا جاتا ہے کہ یہ ایک مذاق ہے. تو میلا کہتی ہے کہ نہیں یہ سب کچھ اس کو بتانا چاہتی ہیں کیونکہ اس کو سیم سے کانٹیکٹ کرنا ہے کیونکہ اس نے ڈیوڈ نے کہا تھا. اس رات کو ایک ٹورنامنٹ ہوتا ہے جو کہ ڈیتھ ڈیلرز اور ایکسکیوشنر کا ہوتا ہے. ڈیوڈ فائٹ میں بہت زیادہ زخمی ہو جاتا ہے. جیسے ہی وہ گرتا ہے اس کا ذہن میں اس کی بیوی کی ڈیتھ کا سین آ جاتا ہے جو کہ اس میں جذبہ پیدا کر دیتی ہے اور اس کے بھائی کا بھی سین آ جاتا ہے سیم کا. اب پتہ چلتا ہے کہ جو ڈیوڈ ہوتا ہے وہ ایک ایجنٹ ہوتا ہے اور سیم جو ہوتا ہے سیم سے بات کروانا بھی اس کا ایک پرپس ہی تھا جو کہ سپیریئر ایجنٹ کو لوکیشن کا انفارم کرنا پرپس تھا. یہ ابھی سوچ رہا ہوتا ہے کہ اٹھ کر اپنے اوپوننٹ کو مارنا شروع کر دیتا ہے. تھوڑی دیر میں سائرن بجنے لگتا ہے اور پتہ چل جاتا ہے کہ پولیس والے اس آفس تک بڑھ رہے ہیں. باس الیگون گھبرا جاتا ہے. دوسری طرف ڈیوڈ شدید غصے میں پرانی باتوں کو ذہن میں لا کر اپنے اوپوننٹ کو بیٹ کرتا ہے اور آخر اس کی گردن توڑ دیتا ہے. ویئرز بہت خوش ہو جاتے ہیں اور کل کل کی آوازیں نکالتے ہیں. جو باس لوگین ہوتا ہے وہ سارے پیسوں کو اکٹھا کر کے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ڈیوڈ اس کا پیچھا کرتا ہے کیونکہ اس نے یہ ڈیل کی ہوتی ہے کہ وہ اس کو بھی مار دے گا. وہ اپنا ویپن اور طریقے سے مارنے لگتا ہے تو پولیس جلدی سے دروازہ کھول کر فورس اندر آ جاتی ہے اور آواز لگاتے ہوئے کہ اپنے ہتھیار پھینک دو. ڈیوڈ اپنا ویپن پھینک دیتا ہے اور لیگون اسکیپ کر جاتا ہے اور وہ باہر جاتا ہے تو باہر اس کا مکھارتھے اس کا سپیریئر ایجنٹ کھڑا ہوتا ہے. میلا کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے اور ساتھ میں دونوں اسسٹنٹس کو بھی اریسٹ کر لیا جاتا ہے. ڈیوڈ مکھارتھے کو بتاتا ہے کہ میلا میرے زندہ ہونے کی وجہ ہے جس پر مکھارتھے کہتا ہے کہ میلا صحیح ہاتھوں میں ہے اور ڈیوڈ کو گاڑی میں بٹھا کر لے جایا جاتا ہے.